मैं आपके साथ दू बदू बड़ी ख़ास बात करना चाहता हूँ। आप में से बहुत से लोग वालिदैन हैं, बहुत से लोग जो हैं वो जवान हैं, अभी शादीशुदा नहीं हैं, बेटियां भी हैं, बेटे भी हैं। आप सब हमारे लिए बहुत कीमती हैं, आप सब हमारी जिम्मेदारी हैं। इसलिए आपके लिए किसी भी तरह से बेहतर राहों को सोचना, बेहतर जो है तरीक़ेकार को अडॉप्ट करना, वो हमारी तरजीह है। और जब यहाँ चर्च के प्लेटफॉर्म से आप तक कोई बात पहुंचाई जाती है तो जिम्मेदारी का तकाजा ये है कि उस बात को संजीदगी से लिया जाए और उस पर गौर किया जाए और उस पर अमल करने के लिए अपने आप को तैयार किया जाए। हमारे मुल्क पाकिस्तान में जनरल ज़ियाउल हक के दौर से एक ऐसे कानून का इजरा हुआ जो उस वक्त तो हमारे रहनुमाओं ने उनके साथ खड़े होकर उस पर साइन करके इस कानून को कानून बनने में मदद दी, लेकिन वो ये नहीं जानते थे कि उनका उनके साथ खड़े होना उनकी आइंदा आने वाली नस्लों के लिए कत्ल करने का सबब बन जाएगा। मैं उन नामों को नहीं लेना चाहता जिन्होंने उस वक्त के इस कानून पर मसीही रहनुमा होते हुए, जिनको मसीहों ने अपने वोटों के जरिए से, अपनी मर्जी के जरिए से कौमी असम्बली में पहुंचाया था, उन्होंने इस कानून को मदद दी बनने में और अपने साइन दिए। लेकिन इस कानून ने आहिस्ता आहिस्ता जब अपनी जगह बनानी शुरू की तो आज ये कानून ना सिर्फ मसीहों के लिए बल्कि खुद मुसलमानों के लिए भी उनके सरों पर लटकती हुई तलवार बनकर खड़ा हो चुका है। मेरे अजीजों, मैं 295C के कानून की बात कर रहा हूं। बावजूद पूरी दुनिया के दबाव के जो इंसानियत से प्यार करने वाले लोगों ने मुल्क पाकिस्तान की हुकूमत पर दिया कि इस कानून पर नजरसानी की जाए, इसको ख़त्म चाहे ना किया जाए, लेकिन इसकी जो कातलानापन है, इसकी जो दूसरी गैर मुस्लिम लोगों के लिए खतरात हैं इसके, या आपके अपने लिए भी खतरात हैं, उनको कम करने के लिए इस पर नजरसानी की जाए, या कुछ ऐसा तरीक़ेकार बनाया जाए कि ये कानून जो है वो हर एक के लिए जहर कातिल ना बने। लेकिन ऐसा होना नामुमकिन इसलिए है और रहेगा क्योंकि दीनी कुव्वतें इसकी हिफाजत के लिए खड़ी हैं। हमें इस कानून से फर्क नहीं पड़ता। ये कानून अगर बना भी लिया जाए तो इसका फर्क मुझे और आपको उस वक्त तक नहीं पड़ेगा जब तक कि हम किसी की नफरत का शिकार ना हो। ये कानून जो है वो इसलिए हमारे लिए बहुत खतरनाक है क्योंकि हमारी नादानिस्तगी में की गई किसी ऐसी बात को भी कई दफा इस कानून के ज़ेरे साया लाकर इस कानून के जरिए से हमें नुकसान पहुंचाया जाता है। हमारी इबादत गाहों को नुकसान पहुंचाया जाता है, हमारे इंसानी तशख़्ख़ुस, मसीही तशख़्ख़ुस को बर्बाद करने के लिए भी इसको इस्तेमाल किया जाता है। इसका नया शिकार, बहुत से लोग इसका शिकार हुए हैं। अगर उस तारीख को मैं दोहराना चाहूं तो मसीही और दूसरे मज़ाहब के लोग और इवन के मुसलमान लोग खुद भी हमसे ज्यादा इसका शिकार बने। जिस किसी का दिल करता है वो इल्जाम लगा देता है इसने मेरे सामने तौहीने रसालत की है, और ये कानून जो है उसको किसी भी जगह पर जज किए बगैर उसकी जो है वो उसको मार दिया जाता है, जिनमें बहुत से लोग हैं, बहुत से नाम हैं। और इस लिस्ट में मसीहों से ज्यादा मुसलमान हैं जो इस कानून के तहत आज भी मारे गए हैं या
कैद में है। 2 दिन पहले 2 मसीही नर्सें फैसलाबाद के शहर में सिविल हॉस्पिटल में जो है इस कानून का शिकार बनी है। और हुआ क्या कि एक नर्स ने दूसरी नर्स को, जो स्टूडेंट थी, एक अलमारी पर लगे हुए किसी ऐसे स्टिकर को या ऐसे जो सफा था उसको उतारने के लिए कहा जिस पर अरबी में मुकद्दस आयात लिखी थी, जो दरूद शरीफ, जो मुझ तक बात पहुंची है वो दरूद शरीफ लिखा हुआ था। उस नर्स ने उसको जब उतारा तो ये उसके लिए तौहीन का मुर्तकिब ठहराने का सबब बना। एक शख्स जो वहीं पर उसी अस्पताल में टेक्नीशियन था, उसने छुरी के साथ उस पर हमला किया। उस कातलाना हमले के नतीजे में बेशक वो नर्स वहां पर मरी नहीं, बच गई, लेकिन अब वो पुलिस की तहवील में है और उस पर FIR कट चुकी है। मैं यहां बहस इस बात की नहीं करना चाहता कि उन्होंने गुस्ताखी की है या नहीं की। मैं सिर्फ आपको इस वाक़े की शिद्दत से आगाह करते हुए सिर्फ ये कहना चाहता हूं, मेहरबानी से कहीं भी चलते हुए आपको राह में गिरा हुआ कोई ऐसा सफा मिले जिस पर अरबी में कुछ लिखा हो, मैं आपसे इस्तदा करता हूं, आपसे इल्तमास करता हूं, हाथ जोड़कर आपकी विनती करता हूं, उसको मत उठाइए, पड़ा रहने दें उसे। इसका मतलब यह नहीं है कि हम तौहीन जो है वो करना चाहते हैं। उसका मतलब यह है कि कहीं आपके हाथ में उसको देखकर आप पर जो है कोई ऐसा मसला ना बन जाए जिससे आप मुसीबत में आ जाएं। आपका कोई भी सीनियर, आपका कितना ही अजीज क्यों ना हो, आपको अगर किसी भी जगह से कहे कि ये सफा उठा कर ले आओ या इसको वहां से उतार लाओ, कि ये खुद कर ले। आप किसी होटल में जाते हैं, वहां पर अक्सर कुरान पढ़ा होता है, मत हाथ लगाइए उसको। बुलाएं होटल के मैनेजर को या उन लोगों को और उन्हें कहें जी मैं क्रिश्चियन हूं, ये कुरान यहां से उठा लीजिए क्योंकि मेरे पास मेरी बाइबल मौजूद है, मेरे कमरे में इसे ना रहने दें, क्योंकि हो सकता है उसके वसीले से आपको किसी तरह का नुकसान पहुंचाया जाए। मेरे अजीजों, बुनियादी नुक्ता बताने लगा हूं। मानना ना मानना आपकी बात है। पाक कलाम के मुताबिक मैं सोचता हूं हम मुआशरे में हमें रहना है, लेकिन मुआशरे में रहने के तरीकेकार बदल लीजिए। अच्छे और बुरे हर जगह पर मौजूद हैं, सारे बुरे नहीं हैं, लेकिन दुख की बात यह है कि अच्छों की जुबान बंद हो जाए तो बुराई 100% हो जाती है। जब सच्चाई की जुबान बंद हो जाए तो बुराई मुकम्मल तौर पर मुआशरे को अपने हाथे में ले लेती है। और हम एक ऐसे दौर में जिंदा हैं जहां कोई सच को सच कहने के लिए तैयार नहीं और सुनने के लिए तैयार नहीं है। कराची से शुरू हुआ ये सिलसिला, खासतौर पर जो नर्सिंग प्रोफेशन से हैं, मैं उनको कहना चाहता हूं, मेहरबानी से सीनियर और जूनियर का जो ताल्लुक आपका है, कभी हम उसकी तारीफ किया करते थे, लेकिन जब आप मसीही नर्सेज हैं तो बहुत सोच समझकर ड्यूटी कीजिए जिस जगह आप ड्यूटी कर रहे हैं। खुदा से हिकमत मांगे। मैंने कहा सच्चाई से वाकिफ हो, सच्चाई तुम्हें आजाद करेगी। ये पढ़ें, खुदा आपको तरीकेकार खुद ही बताता चला जाएगा। खुदा की तरफ तवज्जो दें। अपनी दोस्ती महदूद कर दीजिए। ਖਾਵਾਂ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਵਾਦਲੇ ਖਾਣੇ, ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਗਰਾ।
غیر قوموں کے ساتھ رشتے اور تعلق کے لیے لکھا ہے، غیراں دے نال بن دے کول قرار ہیں جیڑے، انہاں دے دکھ سدا ودن گے بتھیرے۔ غیر قوموں کو اپنے گھر میں جگہ دینے والا شخص ہمیشہ دکھ اٹھاتا ہے، یہ پاک کلام کا فیصلہ ہے۔ اس لیے تعلق اتنا ہی رکھیے جتنا معاشرتی طور پر ضروری ہے، ان چیزوں کو اپنے ذاتی تعلقات، گھریلو تعلقات میں نہ بدلیے۔ آرزو کیس اس کی بہت بڑی مثال ہے۔ گھر میں آنا جانا ہو تو نظر گھر کی چیزوں پر نہیں، گھر کے افراد پر بھی ہو جاتی ہے۔ میں خدا کا خادم ہوتے ہوئے اگر صاف الفاظ میں کہوں، معاشرتی تعلق ضرور رکھیے مسلمانوں کے ساتھ، گھروں میں مت آنے دیجیے، سکھی ہو جائیں گے، بہت سی چیزوں سے بچ جائیں گے۔ یہ جو چودھری صاحب آپ کو کہہ کر بلاتے ہیں نا، چودھری، وہ یہ میں آپ کو بتاتا چلوں، میں بیٹھا ہوں ایسے حلقوں میں جہاں چودھری جو ہے وہ نام مسیحوں کے لیے چوڑا کی جگہ پر استعمال کیا جاتا ہے۔ ہم خوش ہو جاتے ہیں جی سانو چودھری کہندے نے، چوڑے کی جگہ پر ذرا مناسب لفظ استعمال انہوں نے چودھری کرنا شروع کر دیا، اور چودھری ادھر آ ذرا گل سن، اور ہم فخر کرنے لگتے ہیں جی ہمیں چودھری کہتے ہیں وہاں پہ۔ یہ چودراہٹ نہیں چاہیے ہمیں۔ مہربانی سے اپنے بچوں کو پڑھائیے، اپنے بچوں کو اپنے کاروبار دیجیے، کیونکہ جب آپ ان پوزیشنز پر رہیں گے تو بعض اوقات یہ پوزیشنز آپ کی ہضم نہیں ہوتی۔ لوگ مسیح کی خاطر آپ سے عداوت رکھتے ہیں مسیحی ہونے کی وجہ سے، لیکن اس سے بھی بہتر طریقہ یہ ہے دعا میں ضرور جھکے رہیں۔ دعا کریں گے، آزمائش میں نہیں پڑیں گے۔ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ان دونوں بیٹیوں کو کسی طریقے سے ہم جو ہے وہ اس عذاب سے نکالیں، لیکن میں صرف یہ پوچھنا چاہتا ہوں اس کیمرے کی وساطت سے، جہاں تک بھی بات آ رہی ہے، اگر میں مسیحی ہوں تو میرا مسیحی ہونا ہی توہین رسالت ہے، اس لیے کہ میں مسیح کے علاوہ اور کسی کو نجات دہندہ نہیں مانتا۔ تو وہاں پر آ کر توہین کا کوئی تک نہیں بنتی۔ اور دوسری بات، اگر ہمیں توہین کرنی ہو تو ہمارے گھروں میں بعض اوقات ہماری کتابوں میں اسلام کی چیزیں پڑی ہوئی ہیں۔ آپ کی انگریزی میں بھی اسلام ہے، اردو کی کتاب میں بھی اسلام ہے، ہر کتاب میں اسلام ہے۔ ہمیں اسلامیات کی بات ہی نہیں کرنی۔ ہاں جی، اخباروں میں جو ہمارے ہر روز ہمارے گھروں پر دیکھا جاتے ہیں، ان اخباروں میں آیات ہیں۔ اگر کسی نے توہین کرنی ہو تو کیا وہ اپنے گھر پر نہیں کر سکتا؟ کس کو اپنی جان عزیز نہیں ہے؟ آپ میں سے کتنوں کو نہیں پتا کہ توہین رسالت کی سزا موت ہے؟ کتنوں کو معلوم ہے کہ توہین رسالت کی سزا موت ہے؟ کتنے لوگ جانتے ہیں؟ جان بوجھ کر کوئی شخص خودکشی کیوں کرے گا؟ کیوں ایسی جگہ پر جہاں پر مسلمانوں کی میجورٹی ہے، وہ کیوں ان کے نبی پاک کی جو ہے توہین کرنے کا مرتکب ٹھہرے گا؟ ہم عزت کرتے ہیں حضرت محمد کی اس لیے کہ وہ مسلمانوں کے نبی ہیں۔ ہمیں مسیحت نے سکھایا ہی نہیں کہ ہم دوسرے مذاہب کی توہین کریں، اس لیے کہ مسیح کا ایک قول مبارک ہی کافی ہے، جو تم چاہتے ہو کہ لوگ تمہارے ساتھ کریں تم بھی ان کے ساتھ ویسا ہی کرو۔ ہم ہر انسان کی عزت اس لیے کرتے ہیں کہ بائبل مقدس ہمیں بتاتی ہے کہ ہم انسان جو ہے وہ خدا نے اس کو اپنی صورت اور شبیہ پر پیدا کیا ہے، اس لیے کسی بھی انسان کی توہین مسیحی نہیں کر سکتے، اس لیے کہ وہ خدا کی توہین نہیں کرنا چاہتے۔
اور کسی بھی انسان سے تعلق رکھنے والی وہ چیزیں جو اس کی ذاتیات سے تعلق رکھتی ہیں، جن میں اس کا مذہب بھی ہے، اس کی توہین بھی مسیحی نہیں کر سکتے، اور نہ وہ کرتے ہیں۔ ایک اور چیز جو ہمارے معاشرے میں لوگ جو ہیں اس کو غلط لے رہے ہیں، اور مسیحوں کو بھی یہ سوچنا ہے، باہر جانے کے لیے آسان راستہ توہین رسالت نہیں ہے۔ آپ جن مثالوں کو دیکھ رہے ہیں ان میں ایک بڑی مثال آسیہ کی ہے۔ آسیہ بی بی کو 9 سال کے بعد باہر کی ہوا دیکھنا نصیب ہوئی ہے۔ ان 9 سالوں میں آسیہ بی بی کے ساتھ جیلوں میں کیا کچھ نہیں ہوا ہوگا۔ ایک غیرت مند اور عزت دار عورت کو تو کوئی غیر مرد ہاتھ بھی لگا دے، چھو بھی لے، تو اس کے لیے اس سے بڑی توہین اور کوئی نہیں ہوتی۔ کچھ آئیے کہ کسی ایسے جرم میں مبتلا عورت کو ایک رات بھی اپنے گھر سے باہر حوالات میں گزارنی پڑے، وہ بھی مر جاتی ہے اور اس کا خاندان بھی مر جاتا ہے۔ اس کی قوم تو پہلے ہی ایسی ہے۔ مسیحی کبھی بھی توہین رسالت نہیں کر سکتے، یہ میرا دعویٰ ہے، اور میں سچائی پر کھڑا ہوں اس وقت۔ یہ فقط دوسروں کی نفرت کا نشانہ بننے کی بات ہے۔ میں جانتا ہوں اگر سچائی کے ساتھ اس واقعے کی تحقیق کی جائے تو یقیناً وہ جس نے الزام لگایا، جس شخص نے، اس نے اس لڑکی کو ہو سکتا ہے کہ شادی کرنے کی دعوت دی ہو یا دعوت گناہ دی ہو، وہ نہیں مانی تو الزام لگا دیا گیا، یا ہو سکتا ہے اس کی کوئی چوری اس نے پکڑ لی ہو کیونکہ وہ اس سے اونچے مقام پر تھی، اور بہت کچھ ہو سکتا ہے۔ یہ سوال وہ ہیں جو میں ارباب اختیار کے لیے اٹھا رہا ہوں، پولیس کے لیے، تفتیش کرنے والے اداروں کے لیے اٹھا رہا ہوں۔ ایف آئی آر میں صرف ان 2 خواتین کا نام نہ لکھا جائے، ایف آئی آر میں اس لڑکے کو بھی شامل تفتیش کیا جائے جس نے یہ الزام اس پر لگایا ہے کہ کیا اس نے یہ عمل کرتے ہوئے اسے دیکھا ہے۔ اگر اس نے یہ عمل کرتے ہوئے دیکھا ہے اسے، تو پھر وہ گواہ کے طور پر شامل تفتیش ہو، اور اگر اس کا الزام جھوٹا ہو تو اس لڑکے کو اس کی جگہ پر پھانسی کی سزا دی جائے، کیونکہ جو غلط الزام لگاتا ہے وہ بھی اسی جرم میں ملوث ہوتا ہے۔ یہ انصاف ہمارے ہاں نہیں ہے، اور نہ ہی مجھے کوئی امید ہے کہ پاکستان میں اس طرح کا انصاف دیا جا سکتا ہے، کہ عدالت خود ڈرتی ہے ان لوگوں سے۔ یہ لوگ آتے ہیں زبردستی ایک مجمع کی صورت میں دباؤ ڈال کر ایف آئی آر درج کرواتے ہیں، مجمع کی صورت میں آ کر جج کو پریشرائز کر کے فیصلے کرواتے ہیں۔ یہ سب کچھ پاکستان میں ہو رہا ہے۔ مسیحت بے خوف ہونے کا نام بھی ہے۔ اگر ہم کہتے ہیں تو ہم برملا کہتے ہیں، مسیح کے بغیر کوئی نجات دہندہ نہیں ہے۔ اس لیے لیکن محتاط ہونا بہت ضروری ہے۔ پاک کلام میں لکھا ہے جو ہوشیار ہے وہ بلا کو دیکھ کر چھپ جاتا ہے، لیکن نادان بڑے چلے جاتے ہیں۔ کسی غصے میں آ کر کسی کے مذہب کی توہین کرنا یہ عقل مندی نہیں ہے۔ کسی بھی مذہب کو برا کہنا یہ مسیحت نہیں ہے۔ اور ایک جملہ ہے، اپنا چھوڑو نہ اور دوسرے کو چھیڑو نہ۔ اپنے دین کے بارے میں تحقیق کریں، جو پوچھتا ہے آپ کو کچھ اس کو اپنا دین بتائیں، اس کا موازنہ نہ کرنا شروع کریں۔ موازنہ کرنے کا کام ہم تک چھوڑ دیں، ہم ہیں یہاں پر۔ اپنے مذہب کو آپ جانتے نہیں ہیں اور آپ دوسروں کے ساتھ
मुआजना करने बैठ जाते, ये चीज आपके लिए खतरनाक है। अब वो दौर नहीं रहा जब बात जो है वो टेबल पर की जाती थी। अब वो दौर है जहां कोई भी शख्स आपको छुरी लेकर आप पर हमला करके आपको मार कर ये कह सकता है इसने तौहीन की है। नौजवानों को खास तौर पर मैं समझाऊंगा, जो कॉलेजेस में पढ़ते हैं, जो इंस्टीट्यूशंस में पढ़ते हैं, जब भी कोई आप पर मजहब की बात करता है आपसे, आप कभी उस बहस का हिस्सा ना बने। जो ज्यादा आपको तंग करता है, मुझ तक बात करें, मुझे बताएं, मैं आपके इंस्टीट्यूशन तक आ जाऊंगा आपके साथ। और खुदा का शुक्र है कि खुदा ने मुझे ये जुर्रत भी बख्शी है, खुदा ने मुझे ये रुतबा भी दिया है कि हम आपके लिए खड़े होकर बात कर सकते हैं। आपकी खातिर हम अथॉरिटीज के साथ बात कर सकते हैं। अब खुद ना बात करने, क्योंकि आप जब बात करेंगे तो बात बिगड़ सकती है, लेकिन जब हम बात करेंगे तो हम एक अथॉरिटी में रहकर बात करेंगे। इसलिए अपना बताएं जरूर, गवाही जरूर दें। आप कोई सवाल आपको करता है आप क्यों मसीही हैं, बताएं कि मैं क्यों मसीही हूं, लेकिन मुआजना ना करें। उनके मजहब के साथ हमारा कोई काम नहीं है। कुरान जो कुछ भी कहता है उनके लिए कहता है, हमारे लिए हम इसी को पढ़ लें तो काफी है। और ये सच्चाई है, और सच्चाई से वाकिफ हो गए, सच्चाई तुम्हें आजाद करेगी। खुदावंद आपको बरकत दे, आपकी हिफाजत करे, आपके बच्चों की हिफाजत करे, और जहां पर भी आप हैं, अगर मसीहों के लिए कुछ कर सकते हैं तो जरूर कीजिए। मैं आपको फिरका वारियत में नहीं ला रहा, मैं नेशनलिज्म आपको सिखा रहा हूं। पाकिस्तानी मसीही होते हुए मुझे और आपको एक दूसरे के लिए दुआ करनी है, एक दूसरे की केयर करनी है, एक दूसरे के लिए झुकना है खुदा के सामने।